औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज देखिए इंशाअल्लाह ताला हम आपके लिए बहुत बेनज़ीर तोहफ़ा और बहुत बेहतरीन चीज़ लेकर आए हैं। मैं हकीम याकूब अली, गली नंबर 8, करोला, मुरादाबाद से। ये हमारे डॉक्टर साहब डॉक्टर सिराज अहमद मेरे हमनवा। देखिए इंशाअल्लाह ताला हम एक ऐसा नुस्खा लेकर आए हैं आज, जो पहले के ज़माने में बड़े बड़े राजा और महाराजा इसको इस्तेमाल करते थे, और वो कई कई सौ रानियां रखते थे, और बहुत ज्यादा वो शादियां करते थे, कुव्वत होती थी उनके अंदर, और वो इन चीजों का इस्तेमाल करते थे, जैसे कि कामदेव रस है, रस सिंदूर है, ताम्र सिंदूर है, अष्टरकनिया मस्टरकनिया और तमाम मुश्क जाफरान नंबर, सोना चांदी और हीरे जवाहरात का इस्तेमाल करते थे। वो उसी जो हमारे खानदान में दादा परदादा, मैं अल्हम्दुलिल्लाह 7वीं पुश्त में हिकमत में बैठा हुआ हूँ, तो वो सीने में सीना जो हिकमत चली आ रही है, वो हिकमत का हम आपको कुछ एक ये निचोड़ नुस्खा है हिकमत का, ये समझ लीजिए। चीजें तो बहुत हैं और भी हैं, लेकिन जो जिसको काम कर दे वो अच्छी है। लेकिन ये चीज वो है कि हर बंदे पर काम करती है, कोई बंदा ऐसा नहीं जिस बंदे पर ये काम नहीं करती है। हर बंदे पर काम करती है और अच्छा काम करती है, और पहली गोली ही खाते ही रिजल्ट लाती है। लेकिन नुस्खा महंगा है, क्योंकि राजा महाराजा खाते थे, तो जाहिर सी बात है वो नुस्खा महंगा ही होगा, क्योंकि बादशाह कोई ऐसी चीज थोड़ी खाएगा, कोई अच्छी चीज खाएगा, जाहिर सी बात है। तो ये नुस्खा है जिसको हम आज बयान करने लगे हैं। ये सच्चा मोती की इसमें भस्म है, जो कि दिल और दिमाग को ताकत बख्शती है। ये इसमें कुश्ता हीरा है, जो कि तमाम जिस्म के लिए, और ये कार्बन, खास किस्म का कार्बन है, जो कि हजारों सालों में जाके एक हीरा बनता है। ये उस हीरे का कुश्ता है, जो कि इसके खाने से बाल तक हमारे सियाह हो जाते हैं, और दिल और दिमाग को बेपनाह ताकत बख्शता है, और कुव्वत व आजा मखसूस को, लिंग को बेपनाह कठोर बना देता है। ये इसके बड़े बड़े फायदे हैं, कोई ठिकाने नहीं। ये आपका है मस्टर करिए, और ये है आपका अंबर, हम ये बाद में ऐड करेंगे, और इसमें जफ्त रूमी ये बाद में ऐड करेंगे। ये कस्तूरी है, लेकिन कस्तूरी अब आती नहीं, क्योंकि बंद हो चुकी है, इस पे बैन लगा दिया सरकार ने। लेकिन हमारे दादा के जमाने से थोड़ी सी रखी हुई थी, उसी में से हमने ये डाली है। और ये आपका कुश्ता है, यानी कुश्ता हीरा, जो मैंने कुश्ता नुकरा जो मैंने अभी डाला, और इसमें है अष्टरकनिया, और जी इसमें है आपका ये ताम्र सिंदूर है। ये बड़ी रत्तियों में तुलता है उसका, बड़ी रत्तियों में तुलता है। जो शख्स बनवाते हैं इसको ऑर्डर पे, उन्हीं के लिए बनाते हैं, हर मरीज को दे भी नहीं सकते, क्योंकि महंगी दवा है। ये रस सिंदूर है, कामदेव रस। अच्छा जी, ये दो तीन चीजें बाद में पड़ेंगी। ये है कामदेव रस, ये है, ये बहुत बेहतरीन चीजें हैं, और बहुत इसके फायदे हैं, बड़े फवायदे हैं। और ये है आपका कुश्ता कर्नुला अय्युल। ये बहुत ताकतवर चीजें हैं। ये है जौहर खास, यानी खास किस्म के जहरात से जौहर निकाल कर ये बनाया गया है, ठीक है, जिसको क्या रस भी बोल देते हैं। वैसे जौहर वाना और है, रस और है। और ये है कुश्ता हीरा, जो अपने हाथ से तैयार किया गया, बहुत बेहतरीन है। और ये है जो बहुत कम लोग इसको बना पाते हैं, ये बहुत बेहतरीन चीज है। एक कुश्ता शिंगरफ सफेद है, ये देखिए, कुश्ता शिंगरफ सफेद, इसमें जाफरान है ये। अब ये हम इसको खरल करेंगे इस तरह से, ये दिखाएं जरा कैमरामैन, जूम करके अच्छे तरीके से। इसको थोड़ी सी, बहुत मामूली सी दवाइयां हैं, ज्यादा नहीं है, ये सब इस्तेमाल किए जाएंगे। अब इसके अंदर ये चांदी और सोने के बर्फ पड़ेंगे, ये पड़ेगा, ये भी थोड़ा सूखेगा, बाद में चारों चीजें एक जगह मुरक्कब होगा इनका। और बाकी इसमें चांदी, ये सोना डाला जाएगा, इस तरह से ये बर्फ डाले जाते हैं इसमें सोने के, पहले सॉरी चांदी डाली जाएगी, ठीक है। ये देखिए, इसमें पहले चांदी मिलाई जाएगी, इस तरह से इसमें ये खरल किया जाएगा अच्छे अंदाज में, इस तरह से। जब ये अच्छे अंदाज में खरल हो जाएगा, अच्छे अंदाज में, फिर इसमें ये सोना खरल किया जाएगा। ये सोने के बर्क हैं, जो इसमें ये भी खरल किए जाएंगे।
اس میں، اور بعد میں اس میں مشک، وہ یعنی کستوری، اس کو مشک بھی کہتے ہیں، وہ بعد میں اس میں کھرل کی جائے گی اچھی طریقے سے گلاب جل میں، بعد میں اس میں ملے گی۔ بہت پیور سونا ہے، اپنے ہاتھ کا کٹوایا ہوا، یہ نہیں ہے کیا کہیں سے منگوایا گیا، کیونکہ اس کو خود ہاتھوں سے اپنے گھر پہ ہی تیار کراتے ہیں۔ اب یہ ہماری جب تیار ہو جائیں گی تو یہ باقی چیزیں جو ہیں اس میں بعد میں انشاءاللہ دکھلاتے ہیں۔ لیکن ناظرین میں نے اس میں تھوڑی بھی چابی نہیں رکھی ہے، یہ سب الحمدللہ اب یہ تیار ہو رہا ہے سب۔ یہ اس طرح سے کھرل کیا جائے گا، جب یہ کھرل ہو جائے گا تو پھر زعفران کو الگ کھرل کیا جائے گا، اور یہ عنبر کو اچھا تھوڑا تھوڑا کر کے اس میں ڈالا جائے گا، اور اس میں زفت رومی کو ملایا جائے گا، اور جو کستوری ہے اس کو اچھے طریقے سے انداز میں ملا کر، اور پھر اس کو اس کے روغن میں آٹا گوندیں گے اس کا، جیسے کہ روٹیاں گوندتے ہیں، روٹی کے لیے آٹا گوندتے ہیں ویسے آٹا گوندیں گے۔ اور یہ دو طرح کا روغن ہے، یہ جو گرم علاقے کا روغن ہے، ٹھیک ہے، میرے مریدین اور چاہنے والے وہاں پر رہتے ہیں کافی، تو یہ گرم علاقے کا روغن ہے جو کہ ہلکا کالا پڑ جاتا ہے، اور یہ عام روغن ہے جو وہاں پر بدر میں ملتا ہے بہت زیادہ۔ تو یہ بہت طاقتور چیز ہے، ہر بندہ جانتا ہے اس کو، ایجے سپرمیا کے لیے ہیں، قوت کے لیے ہیں، رکاوٹ کے لیے ہیں، امساک کے لیے ہیں۔ یہ پہلی گولی انسان کو طاقت پہنچاتی ہے، بہت بہترین چیز ہے۔ اس میں چاندی کا، سونے کا، ہیرے کا استعمال کیا گیا ہے، یہ بہت بہترین نسخہ ہے، اور یہ بہت اونچے درجے کا نسخہ ہے، اس کے فائدے بہت ہیں۔ یہ وہ نسخہ ہے جو کہ 100 بیویاں اپنے دربار میں بادشاہ لوگ رکھتے تھے، کھاتے تھے، کامدیو رس وغیرہ ایسی چیزیں اس میں سب ڈالا گیا، جس کی وجہ سے کہ اس کی بہت بڑی فضیلت ہوتی تھی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آج کل کے زمانے میں دیکھنے کو نہ ملے لوگوں کو، اس کے بہت فائدے ہیں۔ جن کے لنک بالکل ٹوٹ گئے ہوتے ہیں، جن کو بالکل ٹوٹ کر اریکشن نہیں آتا ہو، یا ختم ہو گیا اریکشن بالکل نہیں آتا، قوت بالکل ختم ہو چکی ہے، وہ ملنے کا بالکل من نہیں چاہتا، ان کی ہڈیوں میں جان ڈال دیتی ہے، ان کی ہڈیوں میں طاقت پیدا کر دیتی ہے، ان کی ہڈیوں میں قوت پیدا کر دیتی ہے، جسمانی طاقت کو بھی بڑھاتی ہے، عام طاقت بھی بڑھاتی ہے، دماغی طاقت کو بڑھاتی ہے، آنکھوں کی روشنی کو بھی بڑھاتی ہے، امساک بھی بڑھاتی ہے۔ یہ وہ دوائیاں جو کہ لاکھوں لاکھوں روپے لوگ لے کر اور حکیموں کے ان کے بادشاہوں کے حمام میں کام کرتے، تو ان کے دربار میں کام کرتے تھے، تو یہ وہ نسخے ہیں الحمدللہ، یہ بہت پاورفل نسخے ہیں، بہت طاقت والے نسخے ہیں۔ ایک گولی، پہلی گولی کوئی بندہ کھاتا تو اس میں کھانے سے طاقت آتی ہے، ایک گولی منہ میں رکھ لو تو تھوڑی دیر چوستے رہو، چھوٹی سی گولی ہوتی ہے باجرے کے دانے سے تھوڑی سی بڑی، منہ میں رکھو، خوشبو آنی شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ بہترین چیزیں کوئی ٹھکانے نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد میں اس گولی کو اچھے دودھ وغیرہ یا کوئی گھی وغیرہ مکھن ملا کے لے سکتے ہیں، بہت پیاری چیزیں ہیں یہ۔ چائے بھی پی سکتے ہیں اس کے اوپر سے، اگر کسی کی عمر زیادہ ہے، 40 سال سے عمر زیادہ ہے تو گولی منہ میں رکھیں، چوستے رہیں گولی کو، اور اوپر سے چائے پی لیں 1 کپ 1.5 کپ، تو انشاءاللہ یہ بہت اچھا کام کرتی ہے، 3 گھنٹے میں اپنا اثر دکھا دیتی ہے۔ یہ وہ دوائی نہیں ہے کہ صاحب کتنے دنوں میں اثر دکھائے گی، کتنے دن کھانی پڑے گی، نہیں جی، پہلی گولی ہی 3 گھنٹے کے بعد اپنا اثر لے آتی ہے۔ آپ نے کتنی لکھی ہے لوگوں کو یہ؟ السلام علیکم۔ یہ گولی کا رزلٹ بہت اچھا ہے، اکثر جو لوگ جن کے اسپرم نیل ہو جاتے ہیں، زیرو ہو جاتے ان ہیں، پہ بہت اچھا کام ان پر کرتا بہت اچھا رزلٹ ہے اور بہت بہت اچھا فائدہ رزلٹ، ہوتا ہے۔ میں اس گولی کو کافی یوز کافی کرا لکھ چکا چکے، ہوں کافی اور لکھ کافی چکے آپ۔ لوگ اس کو یوز کر چکے ہیں۔ انشاءاللہ آپ لوگ استعمال کریں، بہت فائدہ ہوگا۔ یہ میرا بیٹا ہے ابو صالح، محمد ابو صالح، یہ میری بہت مدد کرتا ہے دوائیاں بنانے میں، یہ رس جو بناتے ہیں ہم تو میرے ساتھ لگا رہتا ہے بھٹی پر۔ انشاءاللہ یہ میں نے بالکل لائیو بنا کے دکھایا، کوئی چابی نہیں رکھی ہے اس کے اندر، ساری چیزیں یہ موجود ہیں، کیونکہ میں تول چکا ہوں، یہ اس میں ایڈ کروں گا، اس کے ساتھ نہیں ڈال سکتا، نہ تو اس کا گونڈا بن جائے گا اور یہ کھرل نہیں ہو سکتی، اس لیے یہ ایک ایک چیز کھرل ہو کر اس میں پڑے گی، پھر یہ کستوری اس میں پڑے گی، پھر یہ عنبر اس میں پڑے گا، جب ترومی اس میں پڑے گی، جب ساری چیزیں مل جائیں گی ابھی یہ کھرل ہوگا۔ اور بھائی صاحب جو لوگوں نے میری ویڈیو سننے ہوں گے وہ جلد بازی نہ کریں، کیونکہ اس میں کم سے کم ہم 24 گھنٹے تو ہمیں کھرل ہی کرنا ہے اس کو، کیونکہ جب تک آپس میں سارے کشتے ایک جاں نہیں ہو جاتے پھر کام نہیں دکھاتی جب تک گولی، اس لیے تھوڑے سے صبر کر لیں ذرا، کیونکہ ہم تو خود تیزی کے ساتھ بنا رہے ہیں اس کو بھائی جان، تھوڑا سا صبر کر لیں، ہم بہت جلدی انشاءاللہ آپ تک یہ ویڈیو بھیج رہے ہیں، اپنا لنک بھیج رہے ہیں، انشاءاللہ آپ اس کو دیکھیں، خود سمجھیں کہ ہاں یہ کیسی چیز ہے، کہ ایک دم تیار ہونے والی چیزیں نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو میں 6 مہینے لگ 6 جاتے ہیں۔ مہینے لگ جاتے ہیں، کچھ کشتے ایسے جو 6 مہینے سے پہلے سے تیار ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ایسی چیزیں کہ ایک دم مہیا نہیں ہوتی ہیں، ایک دم اویلیبل نہیں ہوتی کسی کے پاس، تھوڑا سا ٹائم چاہیے ان چیزوں کے لیے، خدارا اس میں چاندی سونے ایسی چیزوں کا استعمال کیے گئے، اور اس طرح سے کس طرح سے، کیونکہ یہ چیزیں اگر غیر
मुनाफी हिसाब से ले ली जाए तो ये नुकसान भी पहुंचाती है इंसान को। ऐसा नहीं है, कोई भी साहिबान, कोई भी साहब, मेरे हकीम, अतिब्बा, मेरे डॉक्टर भाई सब जो भी देख रहे हैं उनको सलूट हो मेरा, तो वो बहुत ही होशियारी के साथ बनाएं और सारी चीजें अच्छी तलाश करें, सब चीजें अच्छी मिलें, क्योंकि मैंने कोई चाबी नहीं रखी, आपको नुस्खा दे दिया पूरा मुकम्मल तरीके से, बिल्कुल जरा सारी कोई चाबी नहीं रखी अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैं अपनी कब्र के लिए, अपने आखिरत के लिए इंशाल्लाह ये नुस्खा दिया है मैंने लोगों को। कोई अपने नुस्खे नहीं बताता, थोड़ी सी चाबी रख देता उसके अंदर, थोड़ा सा छुपा लेता उसको, थोड़ा सा ढक देता उसको। भाई साहब मैंने कोई नहीं ढका इस नुस्खे को, कोई भी बना सकते हैं जो अच्छे अतिब्बा, हकीम, हुक्मा लोग हैं, उनके लिए इंशाल्लाह सबके लिए इजाजत है। आप इसको बनाइए इंशाल्लाह और अपने मतब में रखिए, लोगों के लिए, लोगों को दीजिए जो मर्ज में जूझ रहे हैं, परेशान हाल है, उनको खिलाइए इंशाल्लाह। मुझे भी दुआएं मिलेंगी, मैं सदका जारिया अपनी अल्लाह की रजा के लिए नुस्खा आगे शेयर कर रहा हूं इंशाल्लाह। इसको बनाइए और फायदा उठाइए और खाइए और मुझे दुआओं में याद रखिए। जिनकी 4-4, एक बात और चलते टाइम तक बतला दूं, जिनकी 4-4, 5-5, 6-6, 7-7 बेटियां हो रही, बेटे नहीं होते, अल्लाह गवाह है मेरे रब, हमने बहुत लोगों को लिखी है, दादा के जमाने से लिखते हुए आ रहे हैं। ये अगर 40 दिन यूज करा दे और फिर बीबी से हम मिस्त्री करें तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बेटा पैदा होगा, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह। ये वो चीज मैंने इस नुस्खे में एक पर नहीं देखी, जना कितने मरीजों पर देखी है, ये वो नुस्खा, मगर शर्त वही, फिर वही शर्त कि ये बनाना अच्छे तरीके से है, सही अतिब्बा इसको आसानी से बना सकते हैं, हकीम के मशवरे से बनाएं, कोई काम अपनी मर्जी से न करें। ठीक है, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा फिर मुलाकात होगी मेरी नेक्स्ट वीडियो से। दूसरी बात एक और, अगर कोई साहब मंगवाना चाहते हैं तो इंशाल्लाह मंगवा सकते हैं, राब्ता करके हमसे अपनी उम्र बतलाकर, और कोई साहब यहाँ आकर हमारे मतलब से लेना चाहे तो अपने आपको दिखाकर यहाँ से दवाई मुहैया कर सकते हैं, ले सकते हैं इंशाल्लाह ताला। ठीक है, अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह दुआओं में मुझे याद रखना। अल्लाह आपको सबको खुश रखे, आबाद रखे, अल्लाह अपनी रहमत के साए में रखे, जमीनी आसमानों की बलाओं से महफूज रखे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।